जिंदगी बहुत खूबसूरत है। सुबह का उजाला, चमकता सूरज, दिन की रौनक, रात की स्याह खामोशी और चौदहवीं का चांद, ये सब वो चीजें हैं जो जब भी आती हैं अपने साथ एक अजीब तरह का सहर और खूबसूरती लाती हैं। ये तमाम बड़ी ही अजीम नेमतें हैं और अगर कोई शख्स इनकी असल कद्र को पहचान ले तो यकीनन वो एक खुशगवार जिंदगी जिएगा और सही मानों में इसको एंजॉय करेगा। भरपूर जिंदगी जीना हर इंसान की ख्वाहिश होती है, लेकिन इसके साथ साथ कामयाबी का एक तस्वुर भी उसके जहन में होता है और वो समझता है कि अगर मैं किसी तरह कामयाब हो जाऊं तो मेरी जिंदगी संवर सकती है। कामयाबी क्या है और वो कौन से उसूल हैं जिन पर अमल पैरा होकर इंसान कामयाब हो सकता है, इस मौजू पर एक बेहतरीन किताब मौजूद है जिसका नाम है द सक्सेस प्रिंसिपल्स। इस किताब के मुसन्निफ का नाम जैक कैनफील्ड है, जो कि एक मोटिवेशनल स्पीकर, कारपोरेट ट्रेनर और बेस्ट सेलर मुसन्निफ हैं। उनकी एक और किताब चिकन सूप फॉर द सोल है, जो कि आलमी मकबूलियत हासिल कर चुकी है। द सक्सेस प्रिंसिपल्स में मुसन्निफ कामयाबी और कामयाब जिंदगी से मुताल्लिक कुछ उसूल बताते हैं। उसूल नंबर 1, जिंदगी के डायरेक्टर आप हैं। जब भी इंसान की जिंदगी में कोई नाकामी आती है और वो कोई काम दुरुस्त तरीके से नहीं कर पाता तो वो इसके जवाब में दलीलें देना शुरू कर देता है, लेकिन इससे बेहतर ये है कि जवाब देने की बजाय इस नुकसान की जिम्मेदारी ले ली जाए और इसके बाद ऐसी गलती ना की जाए जिसकी वजह से हालात खराब हों। आपका फैसला ही आपकी जिंदगी बनाता है। मिसाल के तौर पर आपको अचानक से कहीं कोई बड़ी रकम मिल जाती है तो आप उसके साथ क्या मुआमला करेंगे। एक ऑप्शन ये है कि इसको किसी कारोबार में शामिल कर लें जिससे यकीनन आपको माहाना और सालाना मुनाफा मिलता रहेगा। एक ऑप्शन ये है कि शॉपिंग मॉल में जाकर उससे महंगी खरीदारी की जाए। दोनों तरह के फैसलों में आपकी जिंदगी पर असर पड़ेगा। इस एतबार से आप अपनी जिंदगी के डायरेक्टर हैं। बस सोचना ये है कि कौन सा फैसला आपकी जिंदगी पर लंबे अरसे तक असरअंदाज हो सकता है, इसी के मुताबिक आप फैसला करें। उसूल नंबर 2, दूसरों के साथ मवाजना ना करें। हर इंसान अपने मकसद को तलाश करने की कोशिश करता है, लेकिन बाज़ औक़ात वो अपने मकसद का मवाजना दूसरे के मकसद से करना शुरू कर लेता है और इसका नुकसान ये निकलता है कि वो मायूस हो जाता है। मिसाल के तौर पर एक शख्स के मुताले की रफ्तार बहुत ज्यादा है और वो साल में 20 किताबें पढ़ लेता है, लेकिन दूसरे शख्स की ये रफ्तार कमजोर है और वो साल भर में सिर्फ 5 किताबें ही पढ़ पाता है। तो अब इसका मतलब ये नहीं कि दूसरा शख्स नाकाम हो गया, बल्कि वो अपनी सलाहियत के मुताबिक दुरुस्त जा रहा है। ऐसा ही आप भी किसी और की जिंदगी को देखकर अपना मवाजना उसके साथ ना करें। आपकी जिंदगी जैसे भी है बिल्कुल सही जा रही है। उसूल नंबर 3, अपने ख्वाबों को हकीकत का रंग दें। आपकी आंखों में जितने भी ख्वाब हैं उन सबको आप यूं तस्वुर करें कि गोया वो हकीकत का रूप धार चुके हैं, लेकिन इसके लिए आपको अपनी कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। अगर आप आज भी वही कर रहे हैं जो कल कर रहे थे तो आपकी जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आएगी। कंफर्ट जोन से निकलने के लिए 2 तरह की वर्जिशें बहुत अहम हैं, एफर्मेशन और विजुअलाइजेशन। एफर्मेशन, खुद को यकीन दिलाना। इस मश्क पर आपने उस वक्त अमल करना है जब आप अपने अहदाफ को यूं तस्वुर कर सके गोया आपने उन्हें हासिल कर लिए हैं। मिसाल के तौर पर आप नई गाड़ी लेना चाहते हैं, लेकिन सिर्फ ख्वाहिश करने की बजाय आप ये तस्वुर करें कि आपको कौन सी गाड़ी चाहिए और फिर उसके बाद ये यकीन कर लें कि आपने वो गाड़ी हासिल कर ली है। तहकीक बताती है कि जिस ख्याल के साथ इंसान के जज्बात मिल जाएं तो वो ज्यादा देर तक इंसानी दिमाग में मौजूद रहता है। इसलिए जब आप किसी ख्वाहिश के बारे में तस्वुर करें तो उसके साथ ये भी जहन में लाएं कि अपना हदफ हासिल कर लेने के बाद आप कैसा महसूस करेंगे। इसके बाद दूसरा मरहला विजुअलाइजेशन का आता है। आपने जो भी ख्याल किया था अब उसको शिद्दत के साथ तस्वुर करें गोया सब आपकी आंखों के सामने हो रहा है। मिसाल के तौर पर आपने गाड़ी की ख्वाहिश की थी, अब ये भी तस्वुर करें कि गाड़ी का रंग कौन सा है, इसमें आपके साथ कौन कौन बैठा हुआ है, आप किस रोड पर जा रहे हैं। आप जिस कदर अपनी ख्वाहिश को जज्बातों एहसासात के साथ तस्वुर करेंगे उस कदर ही वो आपके जहन में रासिख होंगी और फिर उस चीज के हुसूल के लिए आप भरपूर अंदाज में कोशिश करेंगे। आपके जहन में ये सवाल आ सकता है कि इस कदर तस्वुर तखय्युल की क्या जरूरत है और इसका फायदा क्या होगा, लेकिन इसका फायदा है। आप देखें तो एक जमाना वो भी था जब लोग चांद के बारे में सिर्फ बातें ही करते थे, लेकिन फिर साइंस ने कर दिखाया और बड़ी तहकीक और मेहनत के बाद इंसान चांद तक पहुंच गया।
گیا۔ دوسری مثال آپ کے ہاتھ میں موجود جدید ماڈل کا موبائل فون ہے، جس کے متعلق کسی زمانے میں صرف باتیں ہوتی تھیں کہ ایسا ایک فون بھی آنے والا ہے جس میں دو انسان ایک دوسرے کو دیکھ سکیں گے۔ اس خیال کو اس قدر بھرپور انداز میں تصور کیا گیا کہ اب وہ حقیقت بن چکا ہے، اور ٹیکنالوجی نے یہ بات بھی سچ کر دکھائی۔ اصول نمبر 4، مستقل مزاجی۔ مستقل مزاجی ایک ایسی عادت ہے جو انسان کے سامنے ہزار راستے کھول دیتی ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں مشکلات آتی ہیں، آپ دوسروں پر منحصر ہوتے ہیں اور وہاں سے آپ کو نہ ملتی ہے، تو آپ مایوس مت ہوں، بس لگے رہیں۔ KFC کے بانی کو ان کے بزنس آئیڈیا کے لیے 300 بار مسترد کیا گیا تھا، لیکن انہوں نے ہار نہیں مانی تھی۔ بالآخر ایک بندے کو ان کا آئیڈیا اچھا لگا۔ اگر انہوں نے پہلی بار کے بعد ہی ہار مان لی ہوتی تو آج پوری دنیا میں 11,000 کے قریب KFC کے ریسٹورنٹ نہ ہوتے۔ آپ نے اگر اپنی ڈریم لائف کی طرف بڑھنا ہے تو اپنی قابلیت کو بہتر کرتے جائیں، چاہے سامنے مشکل آئے یا آپ کو انکار ملے۔ آپ نے مستقل مزاجی کے ساتھ بس اپنی دھن میں مگن رہنا ہے۔ کامیاب ہونے کے لیے یہ عادات بھی اپنائیں۔ نمبر 1، ادھورے کام مت چھوڑیں۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کسی کام کو شروع کرتے ہیں، اس کے بعد بیچ میں چھوڑ کر دوسرا کام شروع کر لیتے ہیں۔ آج ہی سے آپ عہد کریں کہ اپنی زندگی میں کوئی بھی کام ادھورا نہیں چھوڑیں گے۔ اس کا بہترین طریقہ یہ بھی ہے کہ ہر ہفتے آپ اپنا جائزہ لیں اور دیکھیں کون کون سے کام تھے جو ادھورے رہ گئے۔ اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ ان میں کون سے کام زیادہ ارجنٹ نہیں، ان کے لیے آنے والے دنوں میں وقت مقرر کریں۔ اگر آپ کے پاس وقت نہیں ہے تو پھر وہ کسی اور سے کروائیں۔ اسی طرح وہ کام جو کسی اہمیت کے حامل نہیں، انہیں اپنی لسٹ سے ختم کر دیں۔ نمبر 2، اچھے خیالات رکھیں۔ انسان کے منفی خیالات دراصل اس کے دشمن ہوتے ہیں، اور انہی کی وجہ سے وہ بہت سارے مسائل سے دوچار ہوتا ہے۔ کبھی کبھار تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ایک انسان کی معمولی غلطی دوسرے انسان کے دل و دماغ سے نہیں نکلتی، اور وہ انتقام کی آگ میں جلتا رہا ہے اور اس کی راتوں کی نیند برباد ہو جاتی ہے۔ اس لیے جس قدر ہو سکے معاف کرنا اور چھوڑ جانا سیکھیں۔ ایک مکینک ریفریجریٹر والی ورکشاپ میں کام کر رہا تھا۔ اچانک سے دروازہ بند ہو گیا اور وہ وہیں پھنس گیا۔ اس کے ذہن میں منفی خیالات آنے شروع ہوئے۔ کچھ دیر بعد اس کی حالت غیر ہو گئی۔ اس نے جلدی سے ایک صفحہ پھاڑا اور اپنے گھر والوں کو خط لکھا کہ میں یہاں پھنس چکا ہوں اور مجھے لگ رہا ہے کہ میں بچ نہیں پاؤں گا۔ اگلے دن جب لوگ وہاں آئے اور دیکھا تو وہ واقعی مر چکا تھا، لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ ورکشاپ کا برف جمانے والا سسٹم ہی خراب تھا، اور اس وقت ورکشاپ میں صرف 13 ڈگری درجہ حرارت تھی۔ لیکن مکینک نے اس قدر شدت کے ساتھ اپنے بارے میں منفی سوچنا شروع کر دیا تھا کہ اس منفی سوچ نے اس کو موت کے منہ میں دھکیل دیا۔ نمبر 3، دوسروں کا تعاون لیں۔ آپ کو اپنی زندگی کے اہداف تک پہنچنے کے لیے کسی نہ کسی سہارے کی ضرورت ہوگی، کیونکہ ہر کام انسان اکیلے نہیں کر سکتا۔ آپ اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو نظر میں رکھیں جنہوں نے اپنی زندگی میں کئی سارے اہداف حاصل کیے ہیں۔ آپ ان کے تجربات اور مشاہدات سے سیکھیں۔ اس طرح ان لوگوں سے بھی سیکھیں جنہوں نے آپ کی طرح کے اہداف حاصل کرنے کی کوشش کی لیکن کسی وجہ سے حاصل نہ کر سکے۔ ان کی ناکامی بھی آپ کو بہت کچھ سکھا سکتی ہے۔ آپ ایسے لوگوں کے درمیان میں ضرور رہیں جن میں کوئی نہ کوئی قابلیت اور صلاحیت ہوتی ہے۔ نمبر 4، آپ دوسرے لوگوں کی مدد کریں، بدلے میں وہ آپ کی مدد کریں گے۔ آپ اگر اپنی زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو مضبوط لوگوں کا تعلق بہت مدد دے گا۔ لوگوں سے اچھا تعلق بنانے کے لیے 2 سہاروں کی مدد لیں، ایمانداری اور دوسروں کی تعریف۔ ایمانداری آپ کے کردار کو مضبوط بنائے گی اور لوگ آپ پر اعتماد کریں گے۔ دوسروں کی تعریف لوگوں کو آپ کی طرف کھینچے گی اور آپ کے ساتھ رہ کر بہت اچھا محسوس کریں گے۔ 200 لوگوں پر ایک تحقیق کی گئی جس میں اس بات کا جائزہ لیا گیا کہ وہ دوسرے لوگوں کی کن عادات کی وجہ سے خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اس تحقیق میں ان افراد نے تمام موٹیویشنل ٹولز میں تعریف کو پہلے نمبر پر رکھا۔ یہ بات یاد رکھیں کہ آپ تعریف کرنے کے جس بھی انداز کو اپنائیں، بس یہ کوشش کریں کہ آپ کی تعریف دل سے ہو۔ جب بھی آپ دل سے کسی کی حوصلہ افزائی کریں گے تو لوگ بھی اپنے دل میں آپ کے لیے بہترین خیالات پیدا کریں گے اور آپ ہر دل عزیز شخصیت بن سکیں گے۔ دوستوں، یہ تمام معلومات جیک کینفیلڈ کی کتاب دی سکسیس پرنسپل سے لی گئی ہیں۔ تو سیکھتے رہیں انفوٹیویشن کے ساتھ کامیاب مصنفین کے فلسفے اور تصورات۔